नहीं चलता, ज्यादा होशियार रहने की जरूरत है। अक्ल का मस्कन सर, हया का मस्कन आंख, रहमो मुरब्बत का मस्कन दिल। एक मर्तबा इन लोगों से पूछा तुम्हारा मस्कन क्या है, तुम कहाँ रहती हो? तो तकब्बुर से कहा मैं इंसानों के सर में रहता हूँ। जनाब आदम ने कहा तो सर में अक्ल के रहने की जगह है, तुम वहाँ कैसे रहती हो? जब मैं वहाँ पहुँच जाता हूँ तो इंसान की अक्ल गायब हो जाती है। तकब्बुर जो है इंसान से अक्ल जैसी नेमत को छीन लेता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजह। सर में रहता हूँ। जनाब आदम ने कहा तुम्हारा तो अक्ल की जगह है, वो तो हंसता अक्ल का मस्कन है। तकब्बुर ने कहा जब मैं पहुँच जाता हूँ सब इंसान की अक्ल गायब जाहिर हो जाती है। मालूम हुआ जब इंसान तकब्बुर और अनानियत की मंजिल में बोले तो समझ लो इसकी अक्ल गायब। एक जगह दो चीजें इकट्ठा नहीं हो सकती, या तो अक्ल रहेगी या तो तकब्बुर रहेगा। अक्ल इंसान का मस्कन है सर, लिहाजा हमेशा इंसान को तअक्कुल पे काम लेते रहना चाहिए। एक मरतबा दूसरी से पूछा तमस लालच, तो तुम्हारा मस्कन क्या है? क्या मेरा मस्कन आंख है, मैं आंख में रहता। जनाब आदम ने कहा आंख में तो हया रहती है, तेरा मस्कन वहां कहा? तो तमाम ने कहा जब मैं चली जाती हूँ तो इंसान से हया खत्म हो जाता। लिहाजा इंसान के अंदर जब तमा लालच आ जाए तो समझ लो उसकी आंखों से हया खत्म हो गई, बेहयाई ने अपना कब्जा जमा। तीसरी शब्द से पूछा तेरा मस्कन क्या है, तू कहाँ रहती है? तीसरी क्या है? हसद है, हसद। हसद ने कहा मेरा मस्कन दिल है। जनाब आदम ने कहा दिल में तेरा रहमो मुरब्बत होता है। कहा आदम जब मैं इंसानों के दिलों में दाखिल हो जाती हूँ इंसान से रहमो मुरब्बत खत्म हो जाती है। ये सिफतें इंसान के अंदर है। अक्ल जैसी नेमत है, हया जैसी नेमत है, रहमदिली जैसी नेमत है, बड़ी आसानी से इन पे गैरों का कब्जा हो जाता है। जब तकब्बुर आ जाता है तो अक्ल चली जाती है, जब तमा आ जाती है तो हया चली जाती है, जब इंसान के दिल में हसद आता है तो रहमो मुरब्बत। लिहाजा हमेशा एक अजीम अल्लाह की नेमत को हमें अपने खाने अक्ल में बचा के रखना है, ताकि ताकुल की मंजिल में रहकर ताबुदी की मंजिल में हम जिंदगी गुजारें। अल अक्ल मा उबिदा बिही रहमान वक्त से बिही जनान। अक्ल ही वो जौहर बेबहा है, अक्ल ही वो इंसान का बेशबहा कीमती जौहर है, जिसकी बुनियाद पर जिसे बरूए कार लाकर इंसान अल्लाह की बंदगी करता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजह। इबादत ऐसी अल्लाह की बजावरी का नाम है जो अल्लाह से बेहतरीन अजर दिलाने का, इनाम दिलाने का मलिका बनती है। एक बात और, औकात नमाज इबादत के औकात भी हमें मार्फत होना चाहिए कि ये औकात कैसे हम पहचाने की इबादत का वक्त हो गया। अकीम सलात लिदुलूकी शम्स इला गसक़
یہ پہچاننے کا کیا طریقہ ہے؟ اسے بھی ہر نمازی کو یاد رکھنا چاہیے۔ پہچان کا طریقہ کیا ہے؟ سوال پہچاننا تو کیسے پہچانا؟ ہمیشہ ہم لوگ تو ٹائم ہی بے اعتبار کیے رہتے ہیں، بن گیا تو ہے۔ سوال پہچاننے کا طریقہ انسان شاخص لکڑی کو گاڑے، اور جب بالکل کمال پہ آفتاب آتا ہے، ایک منزل آتی ہے جو لکڑی کا سایہ بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ جب سایہ ختم ہو کے بڑھنے لگے تو سمجھو جواب ہو گیا۔ یہ پہچاننے کا۔ اور نماز مغرب کا وقت کیسے پہچانیں گے؟ نماز مغرب کیسے پہچانیں؟ کہ نماز مغرب کا وقت ہوگا۔ نماز مغرب کے لیے ہے عمرہ مشرقیہ۔ مشرق یعنی پورب، مشرق کی جانب سے ایک لال سرخی اٹھتی ہے، ادھر سے اٹھے گی پچھم جائے گی۔ وہی سرخی آپ دیکھیے جب آپ کے سر سے گزر جائے تو نماز مغرب کا وقت عمرہ مشرقیہ انسان کے سر سے گزر جائے تو نماز مغرب کا وقت۔ اسی لیے کہا گیا ایک غروب حسی ہے، ایک غروب یقینی ہے۔ تو غروب حسی پہ ہمارے یہاں نہیں ہے، غروب یقینی پہ نماز ہے۔ اور غروب یقینی کب ہوگا؟ جب عمرہ مشرقیہ جو مشرق سے اٹھتی ہے اور مغرب کی طرف جاتی ہے۔ اس کو جب برسات میں تو نہیں پتہ چلتا، لیکن اور ایام میں جب موسم صاف ہو تو آپ دیکھ سکتے ہیں خدالی بہرحال اٹھتی ہے اور مغرب سے اٹھ کر مغرب کی طرف۔ نماز مغرب تو صبح صادق، اس کے لیے علماء نے کہا ہے کہ طلوع آفتاب سے 1 گھنٹہ 20 منٹ پہلے نماز صبح کا وقت ہوتا ہے۔ 1 گھنٹہ 20 منٹ۔ اگر انسان پتہ کرنا چاہتا ہے موسم صاف ہے تو دیکھ لے آفتاب کب نکل رہا ہے، دیکھ لے آفتاب نکلنے کا ٹائم دیکھ لے۔ مطلب آفتاب اگر نکلا 6 بجے، آفتاب 6 بجے نکلا تو کب بجے صبح کا؟ 4:40 کبھی کبھی ہم مغالطے میں ہوتے ہیں، لیکن ان اوقات میں صبح صادق کے اوقات میں اور مغرب کے اوقات میں احتیاط ہے کہ 1-2 منٹ تاخیر کر دی جائے تاکہ یقین ہو جائے کہ وقت نماز داخل ہو گیا ہے۔ یہ 3 اوقات ہیں جن کے پہچاننے کا طریقہ سارے علیہ السلام نے مرتب کیا ہے۔ اس طریقے سے ہم جانیں گے۔ اور یوں تو بہت سارے ستارے ہیں، بہت سارے ستارے پہلے جدئی ایک ستارہ ہے، اور اس طریقے سے ستاروں کے نام ہیں جنہیں دیکھ کر لوگ نماز کا وقت پہچان۔ جدئی ایک ستارہ ہے جو مغرب میں نکلتا ہے، اب ستارہ جاننے والے اس کو بتا پائیں گے۔ اسی سے جدئی ایک ستارہ ہے جو علامت بنتا تھا کہ اب نماز صبح کا وقت